पार्लियामेंट में जाग करके भूखे प्यासे रह करके इंसाफ की, हक की हमनवाई की और अपनी जानिब से इन जज्बात का इजहार किया कि कुछ भी हो जाए हम अपने वतन अजीज में लाकानूनियत और संविधान और दस्तूर को कूड़ा नहीं बनने देंगे इंशाअल्लाह। अभी भारत की सरजमीन इतनी बंजर नहीं हुई है, यहां पर इतना सूखा और काल इंसानियत का नहीं बढ़ रहा है कि कोई नाहक दस्तूर को कुचलते हुए, इंसानियत को कुचलते हुए, भारत की हजारों साल तहजीब को कुचलते हुए गुजर जाए। इंशाअल्लाह गुजरने नहीं दिया जाएगा। आखिर इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई कोर्ट करती है तो करें, वरना फिर भारत का समाज उठ खड़ा होगा और इंशाअल्लाह ऐसे जैसे कि हमारे लीडर अभी कह के गए थे धर्मेंद्र यादव जी कि उन 10 लोगों में जिन्होंने भारत में 11 साल से नफरत के बीज बोए हैं, उनमें 10 टॉप से लेकर और नीचे तक नंबर 1 तक सब के सब बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के हिंदुस्तान की आवाम आरएसएस से नहीं डरती, उन फासिस्टों से नहीं डरती। ये भारत देश गांधी का देश है, ये राम का देश है, ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस देश से प्यार की, मोहब्बत की खुशबू आई है। इस देश का कोई इंसान ये आरएसएस के लोगों तुमसे नहीं डरता है। पार्लियामेंट में जाग करके भूखे प्यासे रह करके इंसाफ की, हक की हमनवाई की और अपनी जानिब से इन जज्बात का इजहार किया कि कुछ भी हो जाए हम अपने वतन अजीज में लाकानूनियत और संविधान और दस्तूर को कूड़ा नहीं बनने देंगे इंशाअल्लाह। मोहतरम ओवैसी साहब ने जिस जाफिशानी के साथ, मैं इस बात का यहां आप सब लोगों के सामने एतराफ करता हूं और उनके लिए दिल से दुआ गो हूं कि जिस जाफिशानी और मेहनत के साथ वक्त के ताल्लुक से जो जेपीसी की मीटिंगें हुई, उसमें जिस पाबंदी के साथ शिरकत की और जाफिशानी के साथ उन्होंने हक अदा कर दिया और बहुत सी उनकी शख्सियत को जिस तरह कोई चीज आगे बढ़ती है तो मुतमईन करने की कोशिश की जाती है, लेकिन बहरहाल शाहियों की परवाज बुलंदियों की तरफ होती है। ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जो अम्ब्रेला है, इसका जो इत्तेहाद है, इसकी जो साबित कदमी है, वो 2-4 हवा के झोंके इसको नहीं हिला सकते। ये बड़ी मजबूत चट्टान है और मुझे उम्मीद है हमारे देश की 85% आबादी हक और इंसाफ के साथ खड़ी है और ये मुझे मुस्लिम चेहरे और मुस्लिम माँ और बहनें नजर नहीं आ रही हैं। इनके पीछे करोड़ों की तादाद में हिंदू माँ और बहनें जो रो रो कर दुआएं कर रही हैं और हिंदू भाई के मुस्लिमों के साथ, ईसाइयों के साथ, सिखों के साथ, जैनियों के साथ, बुद्ध मजहब वालों के साथ नाइंसाफी हो रही है। और ये नाइंसाफी बात किस बात की है? लड़ाई सच और झूठ की है, दजल और फरेब और नाइंसाफी और हक और इंसाफ की है। इस लड़ाई को किसी तरह से कोई हमें हरा नहीं सकता इंशाअल्लाह। अभी भारत की सरजमीन इतनी बंजर नहीं हुई है, यहां पर इतना सूखा और काल इंसानियत का नहीं बढ़ रहा है कि कोई नाहक दस्तूर को कुचलते हुए, इंसानियत को कुचलते हुए, भारत की हजारों साल तहजीब को कुचलते हुए गुजर जाए। इंशाअल्लाह गुजरने नहीं दिया जाएगा। मैं कल एक अजीब सा मुझे तजर्बा हुआ मोहतरम सदर साहब, मैं बयान नहीं कर सकता और शायद वहां मीडिया नहीं होती, मेरी आंख से आंसू अंदर से बहे और बाहर निकलकर मुझे बहुत एहसास हुआ। एक रामपुर की एक दलित मासूम बेटी के साथ जिना बिल्जम हुआ। वो मेरठ के अस्पताल में जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है और महज उसकी उम्र 10.5 साल है। वो बच्ची सुन नहीं सकती, माजूर थी। वो बच्ची बोल नहीं सकती, माजूर है। झंझोड़ कर रख दिया।
میں کل حضرت جب اس کے پاس گیا، اس کے سر پہ میں نے ہاتھ رکھا، وہ بچی مسکرائی اور مجھے کسی کان میں کہا کہ آج پہلی بار اس نے آنکھیں کھولی ہیں اور یہ مسکرائی ہے۔ کیا معلوم، وہ بچی جو بول نہیں سکتی، جو بچی سن نہیں سکتی، اس کی آتما اسی طرح سے۔ پھر میں نے باہر نکل کر کہا کیا بات ہے؟ بنگال میں اگر ریپ ہو تو پورا انقلاب آ جائے، صدر جمہوریہ بھی اس کے لیے بیانات دیں، بہت اچھی بات ہے، وہ دیش کے راشٹرپتی ہیں۔ لیکن اگر وہی بچی اتر پردیش میں ہو، دلت کی ہو، تو کوئی بیان نہ آئے، کچھ نہ ہو، کچھ نہ ہو۔ یہ آخر دورہ پیمانہ کیوں ہے؟ آپ یقین رکھیے، ابھی کسی نے مجھے بھیجا ہے، جناب شاکسی مہاراج صاحب نے کہا ہے کہ مسلمانوں کو بھی جلانا چاہیے کیونکہ قبرستان میں جگہ زیادہ گھیرتے ہیں یہ لوگ، اور تمام قبرستانوں کو چھین لینا چاہیے، واپس کر دینا۔ یہ کہا ہے نہیں کہا؟ آخر ان لوگوں کے خلاف کارروائی کورٹ کرتی ہے تو کریں، ورنہ پھر بھارت کا سماج اٹھ کھڑا ہوگا، اور انشاءاللہ ایسے جیسے کہ ہمارے لیڈر ابھی کہہ کے گئے تھے دھرمیندر یادو جی، کہ ان 10 لوگوں میں جنہوں نے بھارت میں 11 سال سے نفرت کے بیج بوئے ہیں، ان پہ ٹین ٹاپ سے لے کر اور نیچے تک نمبر 1 تک سب کے سب بی جے پی اور بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کے لوگ ہیں۔ میں RSS سے نہیں ڈرتا، ہندوستان کی عوام RSS سے نہیں ڈرتی، ان فاسسٹوں سے نہیں ڈرتی۔ یہ بھارت دیش گاندھی کا دیش ہے، یہ رام کا دیش ہے، یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دیش سے پیار کی، محبت کی خوشبو آئی ہے۔ اس دیش کا کوئی انسان یہ RSS کے لوگوں تم سے نہیں ڈرتا ہے، کوئی نہیں ڈرتا تم سے۔ آپ یہ قانون لائے ہو، جھوٹ بول کر لائے ہو، آپ نے یہ قانون بنایا ہے، مکاری کر کے بنایا ہے، عیاری کر کے بنایا ہے، آنکھوں میں دھول جھونک کر بنایا ہے۔ آپ دیش کی اس سب سے عظیم کمیونٹی کو، جس کے بزرگوں نے اس دیش کے لیے قربانیاں دی ہیں، ان کو نیچا دکھانا چاہتے ہو۔ تمہارے نیچا کرنے سے کوئی نہیں ہوگا۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، تو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، تو جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ عزت اور ذلت کا مالک وہ رب واحد ہے، جو ہمارا بھی تمہارا بھی دیش کا سارے انسانوں کا مالک ہے۔ کوئی قوم، ملک کی کوئی عوام، چاہے وہ دلت ہو، پسماندہ ہو، چاہے وہ آدیواسی ہو، کسی کے کہنے سے بے عزت نہیں ہو جاتی۔ میرے بھائی، جیسے کہ ہمارے فاضل MP صاحب فرما رہے تھے، حبیبی کہتے ہوئے تو گلے مل لیتے ہیں، مگر میں حبیبی کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں، کیا گزارش کرتا ہوں آپ سے، جناب جامعہ ازہر سے افتاء کی ڈگری اور دلوا دیجیے، چونکہ ہمیں یہ گرو ہو رہا ہے کہ ہمارے دیش کے براہ مستر صاحب اب مفتی بھی ہو گئے ہیں۔ اب کسی کو بریلی اور دیوبند جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ افتاء کا کام جو ہے وہ یہاں سے جورباغ سے بھی ہو رہا ہے۔ کیا بات ہے، آپ نے دیش کے کو مذاق سمجھ لیا ہے؟ کس نے حق دیا ہے آپ کو دیش کی جنتا کو مذاق سمجھنے کا؟ آپ ذہن ڈائیورٹ کر رہے ہیں 11 سال سے، لوگوں کو روزگار نہیں دے رہے، کسانوں کو ناستعد میں حسابی کر رہے ہیں، اور آپ صرف ایک ہی نسخہ ہے، آخر یہ مسلمان جو سونے کی مرغی جو ہر چناؤ کے ٹائم انڈا دے دیتی ہے اور آپ اس کا انڈا کھا لیتے ہیں، کب تک اس سے انڈے لیتے رہیں گے؟ اب یہ انڈے واپس کرنے ہوں گے بھیا۔ ہم ہندو بھائیوں کے ساتھ ان کے حق کے لیے لڑنے مرنے کے لیے تیار ہیں۔ کسی دلت، آدیواسی اور پچھڑے کے ساتھ اگر ناانصافی ہوگی تو سب سے پہلے ہم اس کے لیے لڑیں گے انشاءاللہ۔ اور دستور کو آپ نے مذاق بنا لیا۔ بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہم سب کے لیے بہت ہی قابل احترام ہے، اور اس کے امبریلا میں جتنے بھی لوگ ہیں ساری الحمدللہ اتحاد کی ایسی مثال تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی گئی، جس مضبوط اتحاد کے ساتھ آج سارے لوگ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، جین سب لوگ ایک اتحاد کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب یہ آوازیں ان ایوانوں سے نکل کر کے سڑکوں پر بھی جائیں گی، لوگ سنیں گے، اور امن و شانتی کے ساتھ ہمیں ان جھوٹ بولنے والوں سے لڑائی ہے ہماری، جو دیش کی جنتا کو گمراہ کر رہے ہیں۔ میں جگر کے اس شعر پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔
तूले गमे हयात से घबरा नाए जिगर, तूले गमे हयात से घबरा नाए जिगर। ऐसी भी कोई शाम है जिसकी सहर ना हो, कोई ऐसी शाम नहीं है। हुकूमतों की भी शामें होती हैं, उनका भी आफ्ताब इकबाल गुरूब हो जाता है। आप तो चुन कर आते हैं, धोखे और लालच से हुकूमतें गिराते हैं। आपकी हुकूमत का तो कोई ठिकाना नहीं, किस वक्त गिर जाए इंशाअल्लाह जब अल्लाह चाहेगा कुन फयकून के जरिए से। और जिन मजलूमों की आहों, दलित बच्चियों की आहों से ये हुकूमत बहुत दिन तक अब बच नहीं सकती, बह जाएगी इंशाअल्लाह। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।